अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ आपकी मेज़बान उस्मा नौमान। हबीब साहब प्रोग्राम में मेरे साथ मौजूद। इस्लामाबाद की डिस्ट्रिक्ट एंड सेशन कोर्ट ने इद्दत केस की अपीलों पर महफूज किया फैसला आज सुनाना था, लेकिन मुद्दई खावर मानिका के अदालत पर एतराज़ पर जज शाहरुख अर्जुमंद फैसला सुनाए बगैर अपने चैम्बर में चले गए और रजिस्ट्रार इस्लामाबाद हाई कोर्ट को ख़त लिखा कि खावर मानिका और उनके वकला ने हमेशा समाअत में खलल डालने की कोशिश की। एक बार एतराज़ मुस्तरद किए जाने के बावजूद मुद्दई ने आज दोबारा अदालत पर एतराज़ किया। ऐसी सूरत में अपीलों पर फैसला सुनाना दुरुस्त नहीं, इसलिए इस केस को दूसरी अदालत में मुंतकिल किया जाए। ये केस चूँकि सबकी तवज्जो का मरकज़ बना हुआ है, इस हवाले से आज कमरे अदालत और इहाते अदालत में काफ़ी तनाव और जज्बाती मनाजिर भी देखने को मिले। दूसरी तरफ आज अडियाला जेल में 9 मई से मुतालिक 11 मुकदमात की समाअत हुई, जिसमें इमरान खान और शाह महमूद कुरैशी को पेश किया गया। इन मुकदमात की अगली समाअत अब 12 जून को होगी। साइफर केस की समाअत गुज़श्ता रोज़ इस्लामाबाद हाई कोर्ट में मुकर्रर थी, लेकिन 28 मई की तातील के बायस ये समाअत नहीं हो सकी। इमरान खान के मुकदमात से मुतालिक तहरीक इंसाफ में भी काफ़ी तशवीश पाई जाती है। इस हवाले से पार्टी तर्जुमान ने आज प्रेस कॉन्फ्रेंस की और अपने खदशात का इजहार कुछ यूँ किया। खान साहब को जेल से बाहर नहीं आना चाहिए, वो उसी सूरत में मुमकिन है जबकि उनकी केसेस का फैसला जो है वो ना होने दें। हम लोग इंसाफ का कत्ल होते हुए देख रहे हैं, झूठी कहानियों के ऊपर मुकदमे बनाए जाते हैं। खान साहब के खिलाफ जो इद्दत और साइफर के मुकदमे हैं वो क्रैश कर चुके हुए हैं। हमें खौफ है और मुकदमात भी अनकरीब जो है वो उनके खिलाफ रजिस्टर किए जाएंगे। कल बानी तहरीक इंसाफ इमरान खान की नैब तरामीम केस में मुमकिन हाजिरी भी है सुप्रीम कोर्ट में। अदालतों में हाजिरियाँ, पेशियाँ और समाअतें तो हो रही हैं, लेकिन इमरान खान के मुकदमात कब मंतकी अंजाम को पहुंचेंगे और क्या इस हवाले से कोई रुकावट है, इसी बारे में बात करेंगे। प्रोग्राम में हमें ज्वाइन करें सीनियर रिपोर्टर साकिब बशीर साहब और हमारे नुमाइंदे मोहम्मद अवैस हमारे साथ मौजूद है। अवैस आमतौर से इस्लामाबाद हाई कोर्ट में रिपोर्टिंग करते हैं मुकदमात की, लेकिन आज इद्दत केस के हवाले से भी अवैस ने खुसूसी तौर पर रिपोर्टिंग की। अवैस, सबसे पहले मैं आपसे बात करना चाहूँगी, क्या ऐसा कोई प्रेसिडेंट है कि जज साहब ने फैसला महफूज कर रखा हो और ऐन उस दिन जब उन्होंने फैसला सुनाना हो वो फिर से उसी दिन वकील को और दरख्वास्त गुजार को सुने और फिर फैसला दिए बगैर ही चले जाएं? बहुत शुक्रिया। देखें, ऐसा आज तक हुआ तो नहीं है क्योंकि दलाइल मुकम्मल हो चुके थे, लेकिन जो वकील सफाई हैं उनकी जानिब से कहा गया था कि वो 2 निकात जो हैं उस पर अपने दलाइल देना चाहते हैं, जिस पर अदालत ने उनको इजाज़त दी, लेकिन उन्होंने आला अदलिया के फैसले और हवाला जात जो थे वो अदालत में जमा ही करवाए थे। तो इसी दौरान जो शिकायत कुंदा हैं खावर मनिका वो रोस्टम पर आए और उनकी जानिब से कहा गया कि वो अब अपने दलाइल खुद देना चाहते हैं, इसलिए उनको 10 मिनट का वक्त दिया जाए, जिस पर दूसरी मुखालफ साइड से एतराज़ उठाया गया और ये कहा गया कि इस अदालत पर खावर मनिका पहले ही जो है वो एतराज़ उठा चुके हैं, उनकी दरख्वास्त खारिज की जा चुकी है और इस्तदा है कि इस बार इनकी दरख्वास्त फिर से इनकी इस्तदा जो है वो मुस्तरद की जाए। और अदालत क्योंकि जो तमाम तर दलाइल हैं, बयानात हैं, शवाहिद हैं, रिकॉर्ड हो चुके हैं, गवाहान जो हैं उनके बयानात रिकॉर्ड हो चुके हैं और अब फैसला जो है वो सुनाए, क्योंकि अदालत ने आज का दिन मुकर्रर कर रखा था कि आज वो फैसला सुनाएगी, लेकिन क्योंकि अदालत की जानिब से रिमार्क्स दिए गए कि 10 मिनट का वक्त मांगा जा रहा है तो 10 मिनट दे दिए जाते हैं। इंसाफ के तकाज़ों को मद्देनजर रखते हुए 10 मिनट का वक्त दिया जाता है, लेकिन आधे घंटे से ज़्यादा का वक्त जो है वो खावर मनिका ने दिया और उनकी जानिब से बयान जो है खुद अपने दलाइल दिए गए और उन्होंने कहा कि उनके वकील वो चीज़ें अदालत में नहीं बता सकते जो वो खुद बता सकते हैं। खावर मनिका ने ऐसी बहुत सी बातें की जो कि पब्लिकली यहाँ पर वो नहीं की जा सकती, जिस पर अदालत में शेम के नारे भी लगाए गए और वकला की जानिब से, क्योंकि बानी पीटीआई और बुशरा बीबी के जो वकील हैं उनकी जानिब से 12 एतराज़ भी उठाया गया और गालम गलोच भी आज हुई अदालत में दौरान समाअत। अदालत की जानिब से 12 कोशिश की गई कि दोनों फ्रीकैन को तहम्मुल का मुजाहरा किया जाए, 12 हदायत की जाती रही। फिर नहीं, ये बताइएगा कि खावर मानिका ने जो कुछ कहा वो वाकयाती था या महज अपनी राय थी? देखें, ये उनके जज्बात हो सकते हैं क्योंकि नहीं, ऐसा तो नहीं था कि, यानी मैं आपसे जो जानना चाह रहा हूं, क्या उन्होंने अदालत में ये कहा कि फलां वक्त पे मैंने फलां मंजर देखा, या उन्होंने कहा कि ये आदमी ऐसा है, वो ऐसा है, वैसा है?
देखें अभी अकरम साहब, उन्होंने आज हमें जो लगा वो जज्बाती बयान था सिर्फ, क्योंकि शवाहिद ऐसे कोई भी नहीं थे। अच्छा। सिर्फ उन्होंने एक बात की कि उनके पास ऐसे बहुत से मैसेजेस, जुल्फी बुखारी और जहांगीर तरीन के ऐसे बहुत से मैसेजेस उनके पास मौजूद हैं जो वो अदालत में बतौर सबूत पेश कर सकते हैं अगर अदालत चाहे तो। लेकिन इसके अलावा सिर्फ और सिर्फ ये बयान था, किसी भी चीज का जो वो बयान कर रहे थे वो सबूत नहीं था, और इसी पर एतराज भी उठाया गया। लेकिन उन्होंने कहा कि वो हल्फन ये बातें कर सकते हैं, हल्फ उठाने को तैयार हैं, लेकिन सबूत उनके पास कोई नहीं है, क्योंकि अदालत की जानिब से यही कहा गया कि जो बातें आप कर रहे हैं और आप अदालत पर अदम एतमाद का इजहार कर रहे हैं, तो आया कोई ठोस शवाहिद या सबूत आपके पास मौजूद हैं जिस पर वो लाजवाब थे। लेकिन जो जज्बाती बयान दिया गया उस पर आज अदालत में हंगामा राय भी हुई, तकरीबन 30 मिनट के करीब ये हंगामा राय जारी रही, जिसके बाद मजबूरन जज साहब जो है वो ये कहकर अपने चैम्बर में चले गए कि अब उनके लिए फैसला करना मुश्किल है, और ये फैसला जो साकिब आज जो ये फैसला नहीं आया, इस पर भी अब यही सवाल उठाया जा रहा है कि क्या अदलिया में अब भी मुदाखलत हो रही है? आप क्या समझते हैं? मुदाखलत का तो नहीं पता कि हो आज के मामले में हो रही है या हुई है या नहीं हुई, लेकिन मैं हैरान हूँ कि एक जो है वो आज अनाउंसमेंट के लिए रखा गया था कि ये जो फैसला और अनाउंस होना था, और उसमें जो गैर मामूली सूरत हाल बनी, ये कदरे हैरान कुन है। वो इसलिए कि खावर मानिका साहब ने एक दरख्वास्त दी कि जज साहब आप पे हमें एतमाद नहीं है, तो जज साहब ने उस दरख्वास्त पर बाकायदा खावर मानिका के वकील को भी सुना और उनको सुनकर उस पर फैसला कर दिया। और उस फैसला करने के बाद वो जो उन्होंने दरख्वास्त मुस्तरद की थी, खावर मानिका के पास अगला फोरम इस्लामाबाद हाई कोर्ट था कि वहाँ पे जाते कि मुझे जज पर एतमाद नहीं है, तो वो नहीं गए, लेकिन दोबारा यहाँ पे आ गए, दोबारा नहीं आ सकते, मतलब कानूनी तौर पर उनको हाई कोर्ट में जाना चाहिए था। अब वर्बली उनकी जानिब से ये कहना, और एक और बड़ी इंटरेस्टिंग बात है, ये जो बातें खावर मानिका साहब ने की हैं उसमें ज़ाहिर सी बात है गालम गलोच भी है और बड़ी ऐसी बातें हैं, अल्फाज हैं कि जो मतलब बोले नहीं जा सकते। तो ये वो बातें हैं जो वो जब अडयाला जेल में ट्रायल चल रहा था तब भी की हैं, और यहाँ पे भी उन्होंने जब अभी लास्ट टाइम तकरीबन आज से 3 हफ्ते कबल उन्होंने जब एतराज़ किया था तो उस वक्त भी ये बातें उन्होंने की, आज फिर उन्होंने वो बातें की। तो मेरे लिए हैरान कौन ये है कि बजाय इसके कि उसके वकील को सुनती अदालत और अदालत उसका जो डेकोरम है कोर्ट का उसको बरकरार रखती है, एक और ऑप्शन भी होता है इस किस्म की सिचुएशन में, अगर वो बात कर रहे हैं पीछे से हुटिंग हो रही है तो जो गैर जो जरूरी अफराद से उनको बाहर निकाल दिया जाता और अदालत कहती कि आप जी बात करें आप। फिर ये है कि फिर ये होता है कि कंप्लेनेंट को अदालत ये भी कह सकती है कि या आप बात करेंगे या आपका वकील बात करेगा। ये कोई मतलब वहां पे कोई पंचायत तो हो नहीं रही कि वो जो ऊंचा ऊंचा बोलना शुरू कर दे। और जो राजा रिजवान अब्बासी साहब उनके वकील हैं, वो ट्रायल में भी उनके वकील थे, वो अपील में भी उनके वकील हैं, आखिर में आकर जो जब अदालत ने उनको कहा कि आप इस तरह करें, अपने वकील के साथ बाहर जाएं, मशवरा कर लें, तो उन्होंने कहा कि राय साहब तो बड़े शरीफ आदमी है, और यह भी मुझे पता चला है उनके साथ कोई वकील आए हुए थे, वहां पाकपतन से भी कोई 1-2 जो वकला जो मौजूद थे, तो काफी जो टेंस माहौल था और ऐसा लग रहा था जैसे वो प्रोवोक भी किया जा अच्छा, ये अदालत को प्रोवोक करने की कोशिश की जा रही थी। आप ये कह सकते हैं, आप ये कह सकते हैं, क्योंकि अदालत के अंदर जो लोग मौजूद थे जब वो गालियां निकाल रहे थे उस पे वो शेम के लगा रहे थे, बात कर रहे थे, तो अदालत का माहौल टेंस हो रहा था। अच्छा साकिब, ये तासुर भी देने की कोशिश की जा रही है, ये तासुर भी देने की कोशिश की जा रही है कि खावर मानिका ने ऐसी गुफ्तगू इसलिए की ताकि जज साहब को प्रेशराइज कर सके। क्या ऐसी चीजों से जजेस प्रेशराइज होते हैं? नहीं, प्रेशराइज तो नहीं कर सकते, ऐसी बात भी है, जैसी भी वो कर ले, लेकिन एक असर लिया अदालत ने जिस पर उन्होंने कहा, अच्छा जब उनकी एक दरखास्त खारिज हो चुकी है और वर्बली वो कह रहे हैं कि हमें आप पर इतराज है, तो इस तरह तो इसका मतलब ये है कि कल कोई भी अदालत कहीं पे भी कोई भी कंप्लेनेंट उठ के आखिर में जब फैसला सुनाने लगे तो वो केस लटकाने के लिए अदालत के सामने शोर मचा दे कि ये जो मुझे आप पर एतमाद नहीं है और वो दरखास्त उसकी पहले ही खारिज हो चुकी हो, तो ये तो एक नया पंडोरा बॉक्स खुल जाएगा। इस तरह फाइनलिटी कभी भी नहीं मिलेगी, हर जगह यही मसला पैदा हो जाएगा। अच्छा, अब जरा गुफ्तगू को आगे बढ़ाए कि इस्लामाबाद हाई कोर्ट में आज एक इम्पॉर्टेंट चीज हुई, वो ये है कि अहमद फरहाद के बारे में पता चल गया कि वो कहाँ है। यानी आज हमें ये पता चला है कि वो जो गायब हुए थे वो दरअसल पाकिस्तान के अंदर राइज किसी कानूनी निज़ाम के तहत गिरफ्तार हैं। अब गोया कानूनी निज़ाम के अंदर आ गए तो पता चल गया कि वो कहाँ पे हैं। आपको क्या लगता है कि ये
کامیابی ہے ثاقب؟ پہلے آپ بتائیے کہ جو اسلام آباد ہائی کورٹ نے ایک پوزیشن لی اور ظاہر ہے وہ دستوری پوزیشن تھی کہ لوگوں کو غائب نہیں ہونا چاہیے، تو اس کو ہم کیا ایک قانون کی فتح کے طور پہ دیکھیں؟ بالکل قانون کی فتح کے طور پہ دیکھیں گے، کیونکہ عدالت جس طرح سٹیپ بائی سٹیپ آگے بڑھ رہی تھی اور جو مختلف اداروں کے سربراہان ہیں ان کو جو ہے وہ بلانے کا ایک سلسلہ شروع ہو چکا تھا اور گورنمنٹ کی جانب سے بھی کاؤنٹر جو ہے وہ بیانیہ آ رہا تھا، تو اس سے ایک ماحضرائی کا ماحول بن رہا تھا. لیکن عدالت اور میرا خیال ہے قانون کی فتح ہوئی ہے کہ کم سے کم اس بندے کے ویئر اباؤٹس پتہ چل گئے ہیں. بے شک 14 مئی کو وہ لاپتہ ہوئے تھے اور آج صبح وہ کہتے ہیں کہ 7 بجے وہ کوہالہ پل کراس کر کے گاؤں جا رہے تھے، پھر وہ دیر کوٹ کا آیا ہے اور ابھی یہ خبر آ رہی ہے کہ شاید مظفر آباد کی پولیس بھی ان کو گرفتار کر کے لے گئی ہے اور ان کی فیملی کا ابھی تک رابطہ نہیں ہوا. لیکن اوورآل اگر دیکھا جائے تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ جسٹس محسن اختر کیانی اپنی ریٹ منوانے میں کامیاب ہوئے ہیں. اچھا اویس، یہ بتائیے گا کہ 6 ججز کا خط بھی لکھا گیا اور اس کے بعد ہم دیکھ رہے ہیں کہ اسلام آباد ہائی کورٹ میں جو ایک انہوں نے تحکم عدالت کا جو ڈیو تھا ان کا، جو میرا خیال ہے کہ جو ان کا جو جائز تحکم ہے دستور کے مطابق، اس کو منوانے کی کوشش کی جا رہی ہے اور وہ لاہور ہائی کورٹ میں بھی معاملات اور دیگر ہائی کورٹس میں عدلیہ میں نظر آ رہے ہیں. کیا اویس آپ سمجھتے ہیں کہ یہ معاملات جب آگے بڑھیں گے، سائفر کیس بھی آئے گا اور کچھ دیگر چیزیں بھی آئیں گی، تو وہاں پر بھی ہم یہی کچھ ہوتا ہوا دیکھیں گے کہ عدل اور قانون کے مطابق فیصلہ؟ جی بالکل. دیکھیں حبیب اکرم صاحب، ایک تو آپ نے جو بات کی اس کی ایگزامپل میں آپ کو یہیں سے دے دوں. احمد فراد کیس میں کہ جو ایس ایس پی آپریشن عدالت میں پیش ہوتے رہے اور اس وقت جو انہوں نے بیان دیا کہ 15 گاڑیاں ایسی ہیں جو کہ ہم نے ویڈیو میں دیکھی ہیں لیکن نمبر ان کے جو ہیں وہ ٹریس نہیں ہو رہے، فی الحال کوشش کر رہے ہیں، اور آج یہ کہا جاتا ہے کہ وہی بتا رہے ہیں کہ جی وہ فلاں جگہ سے آزاد کشمیر کے ایک علاقے سے وہاں پر ایک گرفتار ہیں. تو ان کا بھی احتساب ہونا چاہیے کہ عدالت میں کھڑے ہو کے جھوٹ بولا جا رہا ہے، پہلے عدالت کو دوسری ڈائریکشن دکھائی جا رہی ہیں اور بعد میں عدالت کے سامنے ایک نئی کہانی پڑھ دی جاتی ہے. اور دوسری بات، جہاں تک آپ نے 6 ججز کی بات کی، 6 ججز کی جانب سے خط تو لکھا گیا لیکن اس پر امپلیمنٹ ابھی تک کیا ہوا؟ کیا اس کے بعد سے عدالتوں کی جانب سے جو فیصلے دیے جا رہے ہیں کیا ان پر آوازیں دوبارہ نہیں اٹھائی جا رہی؟ کیا انہیں دوبارہ کرٹیسائز نہیں کیا جا رہا؟ سوشل میڈیا پر ایک کمپین شروع کر دی جاتی ہے، بالکل ہراساں کیا جا رہا ہے. اور ججز کے حوالے سے کیونکہ لارجر بینچ بھی بن چکے ہیں کہ جو توہین عدالت کیسز جو ہیں وہ اب چلائے جا رہے ہیں. تو اگر ان سارے اس خط کو مد نظر بھی رکھا جائے تو اب پریشر جو ہے وہ جیسے ثاقب صاحب بتا رہے تھے کہ ججز پر پریشر تو نہیں ڈالا جا سکتا، لیکن سوشل میڈیا کے ذریعے بھی ایک کمپین جو ہے وہ چلائی جا رہی ہے. وہی پریشر جو ہے اب دوسری سائڈ سے سوشل میڈیا کے ذریعے بلڈ کیا جا رہا ہے تاکہ عدالتوں پر پریشر بنایا جا سکے. اچھا ثاقب، ایک اور معاملہ ہے وہ ہے آڈیو لیکس کا، جس کے بارے میں کہا جاتا ہے کہ بہت سارے لوگوں کو اس بات پہ غصہ ہے کہ عدالت کیوں آڈیو لیکس کے معاملے کو اٹھا رہی ہے، اور آج کا جو معاملہ ہوا کہ عدالت نے کمپنیوں کو منع کر دیا کہ آپ کسی قسم کی کوئی ریکارڈنگ کریں نگرانی کے لیے. تو یہ بتائیے اس معاملے میں بھی عدالت نے جو راستہ طے کیا ہوا ہے اسی پہ چلتی نظر آئے گی آپ کو؟ بالکل اسی پہ چلتی ہوئی نظر آ رہی ہے. اور لیکن اس سے پہلے ثاقب، مجھے ابھی ذہن میں آیا ہے کہ آپ کورٹ رپورٹرز نے باقاعدہ طور پر اسلام آباد میں اور دیگر ہائی کورٹس میں پٹیشن بھی دائر کی ہوئی ہے کہ زیر سماعت مقدمات پر ایک خاص انداز میں بات ہوگی. آپ دونوں یہ بتائیے کہیں ہم ان کی خلاف ورزی تو نہیں کرے کچھ، کیونکہ سندھ ہائی کورٹ نے تو کہہ دیا ہے، اجازت دے دی ہے. اس میں جو سندھ ہائی کورٹ کی اجازت ہے وہ ڈیفینیٹلی اس نوٹیفیکیشن میں جو تعدیبی کارروائی ہے اس میں روکا ہے کہ آپ کسی قسم کی تعدیبی کارروائی اس وقت تک نہیں کریں گے کہ جب تک کہ اس میں فائنل ججمنٹ جو ہے وہ نہیں آ جاتی. ٹھیک. الٹیمیٹلی ہم فیکٹس کو رپورٹ کر رہے ہیں، کوئی ججمنٹل نہیں ہو رہے. جو پروسیڈنگ ہوئی ہے، جو کورٹ کا آرڈر ہے، اس کورٹ کے آرڈر سے باہر تو ہم جا ہی نہیں رہے، جو ریٹرن میں بھی موجود ہے اور ریٹرن میں آرڈر دیا بھی گیا ہے یا فیکٹس جو ہے موجود ہیں. ٹھیک ہے. تو اب بتائیے اب بتائیے کی جو بات آڈیو لیکس والا معاملہ.
جی آڈیو لیکس میں وہ تو بڑا کیٹیگوریکلی ایک تو ایفیڈیوٹس تمام اداروں سے منگوائے گئے تھے. ایک تو کوئی قانونی پوزیشن جو ہے وہ عدالت کے سامنے نہیں آئی کہ قانونی طور پر کسی قسم کی کوئی سرویلنس آپ کر سکتے ہیں یا کسی کو کہہ سکتے ہیں, تو اس لیے آج باقاعدہ طور پر روک دیا گیا ہے. اب جو سرویلنس ہے یا کسی کی ٹیپ کرنی ہے, اپنے جو ہے وہ کار ریکارڈ کرنی ہے, یا اس کا پورا ایک میکانزم, ایک رولز بننے تھے 2010 کے, آج جو ہے وہ پڑھا گیا ایک قانون جس کے تحت رولز بننے تھے, تو وہ رولز تب سے لے کر اب تک نہیں بنے. تو عدالت یہ کہتی ہے کہ جب رولز بھی موجود نہیں ہیں, قانونی طور پر آپ کو اجازت بھی نہیں ہے, تو یہ کون ٹیپ کرتا ہے, پھر کیوں کر لیتا ہے, کیوں اس کو لیک کر دیا جاتا ہے. پھر ایف آئی اے سے بھی پوچھا گیا ہے کہ ایف آئی اے کیا اس حوالے سے کوئی کارروائی نہیں کر رہی, اور کیا جتنی بھی لیکس آئی ہیں ٹویٹر پر یا کسی بھی سوشل میڈیا پلیٹ فارم پر, تو ان تک ایکسیس کرنے کے لیے آپ کے پاس کوئی میکانزم نہیں ہے. تو وہ بھی تقریباً ایف آئی اے جو ہے وہ ان کا جواب یہی تھا کہ میکانزم ایز سچ ان کے پاس نہیں ہے, جب تک کہ کمپنی متعلقہ جو سوشل میڈیا کمپنی ہے وہ ان کے ساتھ تعاون نہیں کرتی. تو اس میں جو آرڈر ہے آج کا وہ بڑا کلیئر کٹ ہے. ایک تو فیڈرل گورنمنٹ کو یہ کہا گیا ہے کہ یہ تمام جواب دیں کہ رولز کیوں نہیں بنے. 2015 کے حوالے سے ایک آرڈر ہے کہ 2015 میں خفیہ اداروں کی طرف سے رپورٹس جمع ہوئی تھی سپریم کورٹ میں. یہ پرانا ایک کیس ہے جہاں پہ چیف جسٹس تھے سپریم کورٹ کے, ان کی ایک جو آڈیو ٹیپس کا جو ہے وہ ایک سکینڈل آیا تھا, اس سکینڈل کے تناظر میں تو انہوں نے کہا ہے کہ 2015 میں جو جواب جمع ہوئے تھے, رپورٹس جمع ہوئی تھی سپریم کورٹ میں, ان کو بھی ریکارڈ پہ لایا جائے اسلام آباد ہائی کورٹ کے ریکارڈ پہ. تو یہ کافی اہم جو ہے وہ ڈیولپمنٹ. اچھا اویس, ایک اور بتائیے کہ ایک طرف جیسے یہ معاملہ ہے کہ آڈیو لیکس میں ایجنسیوں کے کام کرنے کا طریقہ کار اور ان کا اختیار اور ان کا دائرہ کار طے کرنے کی بات ہو رہی ہے, ضمنی طور پہ ہی صحیح. زیادہ واضح طور پر لاپتہ افراد کے معاملے میں یہ بات ہوئی. محسن اختر کیانی صاحب نے جب احمد فرحاد کا کیس آیا تو اس میں بھی یہ بات کی کہ آپ کس اختیار کے تحت یہ کام کرتے ہیں. تو اویس, یہ مختلف عدالتیں ہیں, مختلف جج صاحبان ہیں, لیکن تھرسٹ ایسا لگتا ہے کہ وہ ایک طرف جا رہا ہے. تو آپ کو لگتا ہے کہ ہم کسی نہ کسی درجے میں ایجنسیز کے طریقہ کام کرنے کے طریقہ کار اور دائرہ کار کے بارے میں آگاہ ہو سکیں گے؟ جی بالکل, کیونکہ اگر آج کی سماعت کی بات کریں تو آج کے سماعت میں جسٹس محسن اختر کیانی نے احمد فرحاد کیس میں بڑے واضح یہ ریمارکس دیے ہیں. انہوں نے کہا ہے کہ کیونکہ آج جو حکومتی وکیل ہیں ان کی جانب سے کہا گیا کہ آپ جو ہے کیونکہ اب احمد فرحاد مل چکے ہیں, معاملہ کو نپٹا دیں. تو جسٹس محسن اختر کیانی کی جانب سے یہ ریمارکس تھے کہ طریقہ کار کیا ہے اور دائرہ کار کیا ہے اس کیس میں نہیں, لیکن کسی اور کیس میں ان سوالات کے جواب تو آئیں گے اور ہم لیں گے. تو اب لگتا ہے کہ یہ طریقہ کار جو ہے واضح کرنا پڑے گا کہ کیا طریقہ کار ہے اور کیا اختیارات ہیں اور دائرہ کار کیا ہے. اب یہ واضح کرنا پڑے گا کیونکہ عدالتیں جو ہیں وہ اب یہ چاہتی ہیں کہ یہ چیزیں ڈکلیئر ہوں تاکہ جو اغوا کیے جاتے ہیں یا جو نامعلوم اٹھا لیے جاتے ہیں یا کہتے ہیں کہ مبینہ طور پر اغوا ہو گئے ہیں, تو اب یہ طریقہ کار واضح ہو. کیونکہ احمد فرحاد کیس میں جسٹس محسن اختر کیانی بارہا یہ کہہ چکے ہیں کہ یہ ایجنسی کس کے انڈر آتی ہیں, ہمیں وہ بتا دیں. کیونکہ اگر ون مین شو ہے تو پھر بات اور ہے, لیکن اگر کسی کے انڈر آتی ہیں تو ہمیں بتائیں. جس پر جواب دیا گیا تھا کہ وزیر اعظم کے انڈر آتی ہیں, تو جسٹس محسن اختر کیانی نے یہ ریمارکس دیے تھے کہ پھر ہم سیکرٹری دفاع کو بیچ میں سے نکال دیتے ہیں, ہم ڈائریکٹ وزیر اعظم کو کر لیں گے. اچھا ثاقب, رؤوف حسن صاحب نے آج کہا کہ کوشش کی جا رہی ہے کہ عمران خان صاحب کے مقدمات کے فیصلے نہ ہو سکے اور انہیں جیل میں رکھا جا سکے. 6 ججز کے خط کے بعد جو ہم دیکھ رہے ہیں صورتحال, اور کچھ مقدمات میں خان صاحب کو جس طرح سے ریلیف ملا ہے, توشہ خانہ میں ان کی سزا معطل ہوئی ہے, القادر ٹرسٹ میں ان کی ضمانت ہوئی ہے, اور کچھ مقدمات میں بریت بھی ہوئی ہے, تو آپ کو لگ رہا ہے کہ زیادہ دیر تک یہ معاملہ چل سکے گا, ان کے فیصلے جلدی نہیں ہو سکیں گے جس طرح سے رؤوف حسن صاحب تشویش کا اظہار کر رہے ہیں؟
نہیں، ایک تو چیز ہمیں ایک پیٹرن نظر آ رہا ہے کہ ان کو جو سزائیں ہوتی ہیں ان کے خلاف اپیلوں میں الٹیمیٹلی فیصلہ تو عدالتوں نے کرنا ہے کہ اب ججز تھوڑے سے ڈیفرنٹ نظر آئیں گے یا عدالتیں ڈیفرنٹ نظر آئیں گی، لیکن جو پروسیکیوشن ہے وہ کیس کو لنگر آن کر سکتی ہے، لٹکا سکتی ہے، اور ایسے مطلب ایک تناظر نظر آ رہا ہے جیسے کہ کوئی جو نئے کیسز ہیں یا ان میں گرفتاری ہو جائے یا کسی اور کیس میں جو ٹرائل چل رہا ہے اس میں ان کو سزا ہو جائے، تب تک ان کو یہاں سے باقی جو ان کے اپیلیں ہیں وہاں ان کو ریلیف نہ ملے۔ ان میں لنگر آن کرنے کے بہت سارے ہیلے بہانے ہیں۔ سائفر کی اگر ہم بات کریں تو سائفر کیس میں وہ بالکل کیس اینڈ پہنچ رہا تھا پچھلے سے پچھلے ویک میں، تو انہوں نے ڈونلڈ لو کا کہا کہ حالانکہ اس سٹیج پر ڈونلڈ لو کے بیان کو شہادت کے طور پر لانے والی بات بنتی ہی نہیں تھی، تو انہوں نے کہا جی ڈونلڈ لو کو اس کا بیان لانا چاہ رہے ہیں۔ پھر ایک دو اور سماعتیں پڑ گئیں، پھر 28 فروری کی بھی جو ہے وہ 28 مئی کی چھٹی آ گئی، اس میں کیس نہیں ہوا، اب نیکسٹ ویک پر چلا گیا ہے 28 مئی، تو اب نیکسٹ جو ہے وہ ویک تک جو ہے وہ کیس چلا گیا۔ اسی طرح آج کا جو کیس تھا، آج کا کیس دیکھیں کتنا امپورٹنٹ تھا، آج فیصلہ آ جاتا تو اس میں اگر ان کے حق میں آتا تو ان کو ریلیف مل جاتا۔ ٹھیک ہے، بہت بہت شکریہ ثاقب بشیر محمد ہمارے ساتھ موجود ہے۔ حبیب صاحب، آج جو فیصلہ آنا تھا اور نہیں آ سکا، اس کے بعد یہی سوالات اٹھائے جا رہے ہیں کہ ابھی بھی عدلیہ پر دباؤ ہے یا عدلیہ میں کوئی مداخلت کی جا رہی ہے؟ عدلیہ پر دباؤ ہے یا نہیں ہے اس کے بارے میں تو کوئی فیصلہ ہم تو نہیں کر سکتے، لیکن بہرحال ان 6 ججز نے جنہوں نے خط لکھا تھا انہوں نے یہ بات واضح کی تھی کہ کچھ معاملات میں سیشن جج صاحب کے اوپر بھی دباؤ ڈالا گیا تھا، اور پھر بعد میں وہ انہیں ان کی جگہ سے ہٹا کے انہیں کسی اور جگہ لگا دیا گیا۔ میرے پاس یہ پورا واقعہ موجود ہے اپنی جزیات کے ساتھ، مجھے اندازہ ہے کہ کون کس سے ملا تھا، کیسے کیا ہوا تھا، اور پھر کس سے کیا کہا گیا تھا، تو اب ظاہر ہے لیکن اس میں بہت ساری چیزیں مانے ہیں، اس لیے میں اس واقعے کو بیان نہیں کرتا۔ لیکن آج جو جج صاحب ہیں جن کے سامنے یہ کیس تھا، مجھے ان کے رویے سے کچھ عجیب سا محسوس ہو رہا ہے۔ اچھا، مسئلہ یہ ہے کہ ایک تو یہ ہے کہ یہ عدالت کا کام کوئی اتنی کمزور دل لوگوں کا کام نہیں ہے، میرا خیال یہ ہے۔ اگر جج صاحب اتنی کمزور دل تھے ہمارے، جو میں بصد ادب یہ عرض کرنا چاہتا ہوں کہ جیسے ہمارے رپورٹرز نے بھی بتایا، یہ وہ سٹیج نہیں تھی جس پہ آپ کسی کو سننا شروع کریں اور اس کے بعد آپ کہیں کہ جناب اچھا اب چونکہ انہوں نے بھری عدالت میں کہہ دیا ہے تو یہ کہہ دیا ہے، تو اس کے بعد پھر کیا ہوگا؟ یعنی اگر میں نے کسی پر مقدمہ کیا ہے اور مجھے امید ہے کہ فیصلہ میرے حق میں آ جائے گا اور میرا مخالف جج صاحب کے سامنے جا کے قصداً بدتمیزی کر دے، تو اس کا نتیجہ کیا ہوگا کہ مجھے انصاف نہیں ملے گا۔ مسئلہ یہ ہے کہ آپ کا کام تو کچھ اور ہے، آپ یہ کیا کر رہے ہیں؟ لیکن ہو سکتا ہے ہمارے کوڈ آف کنڈکٹ میں ایسی چیزیں ہوں، کیونکہ ہمارے کوڈ آف کنڈکٹ کی بعض نامعلوم چیزیں بھی ہیں جن پہ بعض اوقات عدلیہ میں ہمیں نظر آتا ہے کہ اچھا یہ بھی کوڈ آف کنڈکٹ ہی ہے، اب وہ پتہ نہیں کوڈ آف کنڈکٹ میں لکھا ہوا تو ملتا نہیں ہے، بین السطور کچھ ہوتا ہے۔ عمران خان کا مستقبل بات یہ ہے کہ مجھے آج جو ہماری لوور جوڈیشری ہے، میں اس کے ساتھ میں آپ کو بتاؤں، میں اس کا لوور جوڈیشری کے بارے میں وہ آدمی ہوں، وہ صحافی ہوں جس نے ان کے حق میں بڑی آوازیں اٹھائی، جی جی، اور آج میں تو ان جج صاحب کا رویہ جو ہے، لیکن خیر ہو سکتا ہے یہ بالکل ٹھیک ہو، لیکن انہیں فیصلہ سنانا چاہیے۔ کوئکلی مجھے بتا دیں، مجھے بریک پہ جانا ہے، عمران خان کا مستقبل آپ کو کیا نظر آ رہا ہے؟ جلدی باہر آ سکیں گے یا جو حالات ہم دیکھ رہے ہیں؟ میں نے آپ کو کچھ وقت بتائے ہوئے۔ اچھا، یعنی آپ ابھی تک اسی ٹائم فریم پہ قائم۔ ایک بریک ہم لیں گے ناظرین۔ ویلکم بیک ناظرین۔ لاہور ہائی کورٹ نے 8 فروری کے انتخابات کے حوالے سے الیکشن کمیشن کو حکم دیا ہے کہ وہ چیف جسٹس کی طرف سے بھجوائے گئے ججز کی فہرست کے مطابق ہی الیکشن ٹرائیبیونل قائم کرے۔ اس حوالے سے جب تک چیف جسٹس ججز کے ناموں کی فہرست واپس نہیں لیتے، الیکشن کمیشن کوئی اور ٹرائیبیونل تشکیل نہ دے۔ عدالت نے اپنے 26 صفحات پر مشتمل تحریری حکم نامے میں الیکشن کمیشن کے 26 اپریل کے نوٹیفیکیشن کو غیر قانونی اور اختیارات سے تجاوز قرار دیتے ہوئے کہا ہے کہ الیکشن کمیشن 1 ہفتے میں 6 ججز کا بطور الیکشن ٹرائیبیونل تقرر کرے۔ اگر چیف جسٹس کسی جج کا نام واپس لیتے ہیں تو الیکشن کمیشن اس جج کا تقرر نہ کرے۔ الیکشن ٹرائیبیونل کے معاملے میں ہائی کورٹ کے چیف جسٹس کو الیکشن کمیشن پر برتری حاصل ہے۔ الیکشن ٹرائیبیونل کی تشکیل کے حوالے سے گزشتہ دنوں ایک آرڈیننس بھی جاری ہوا تھا جس کے مطابق اب عدلیہ کے ریٹائرڈ ججز کو بھی ٹرائیبیونل میں تعینات کیا جا سکے گا۔ کیا حکومت
जान बूझकर आईनी इदारों में टकराव पैदा कर रही है या वो फॉर्म 45 के नताइज और तरीके इंसाफ से खौफजदा है। इलेक्शन एक्ट 2017 का सेक्शन 140 क्या कहता है और अदालती हुक्म के बाद क्या इलेक्शन कमीशन भेजे गए नामों के मुताबिक ही इलेक्शन ट्राइब्यूनल करेगा? इन्हीं तमाम मामलात पर बात करेंगे। प्रोग्राम में हमें ज्वाइन करें साबिक सेक्रेटरी इलेक्शन कमीशनर कमर मोहम्मद दिलशाद साहब। कमर दिलशाद साहब, सबसे पहले तो हमें ये बताइएगा कि आज जो लाहौर हाई कोर्ट का फैसला आया है, क्या उसके बाद जो ऑर्डिनेंस है इलेक्शन ट्राइब्यूनल्स के मुतालिक वो गैर मौसर हो गया? दरअसल असूली तौर पर इलेक्शन कमीशन है, यानी चीफ इलेक्शन कमीशन ने बड़ा वाज़ह तौर पर खत लिखा है चीफ जस्टिस लाहौर हाई कोर्ट, और जिसमें उन्होंने तमाम मिसालें दी हैं कि 1977 से लेकर अभी 2018 तक जितने भी इलेक्शन ट्रिब्यूनल मुकर्रर हुए हैं उसमें इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान की मशावरत से हुए हैं, इन कंसल्टेशन विद द चीफ इलेक्शन और सिर्फ हाई कोर्ट का मतलब है। अब ये नहीं होता कि हाई कोर्ट का जज जो है, हाई कोर्ट का चीफ जस्टिस है, वो आज खुद जो इलेक्शन ट्रिब्यूनल मुकर्रर नहीं कर सकते जब तक कि इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान की आपस में कंसल्टेशन ना हो जाए। ये उन्होंने आज बड़ा वाज़ह तौर पर खत लिखा है लाहौर हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस को, उसकी कापी भी हमारे पास मौजूद है, लेकिन वो सारी चीजें मौजूद। अब हकीकत क्या नजर आ रही है? हकीकत ये नजर आ रही है कि अब वो ये कहते हैं कि जनाब एक जस्टिस शायद करीम साहब ने कहा कि नहीं जी एक बेंच बैठ के है और ये कहा है कि चीफ जस्टिस जो है वो खुद जो है इलेक्शन ट्रिब्यूनल करेंगे। उस पर चीफ इलेक्शन कमीशन ने बड़ा सख्त स्टैंड लिया और उन्होंने आर्टिकल 222 का जिक्र किया, और उनका आर्टिकल 222 के तहत इलेक्शन कमीशन के पास मुकम्मल इख्तियारात हैं, उनके इख्तियारात को कम नहीं किया जा सकता। लेकिन नहीं, ये इख्तियारात तो कम नहीं किए, ये तो 2017 के एक्ट में था कि जनाब अब जो ट्रिब्यूनल्स होंगे वो अदलिया की मुशावरत से बनेंगे और हाजिर सर्विस जज होंगे। हमें तो सारे हमारे तो हाथों से गुजरे हुए हैं। हमारा ही होता है कि जब भी इलेक्शन ट्रिब्यूनल होता है वो 6-7 जजों का एक पैनल भेजता है और इलेक्शन कमीशन उसमें से नहीं भेजा करता था, कंवर साहब भेजा करता था। नहीं, मैं अर्ज किया ना मैंने, उसमें यह कि आप इनकी मशावरत बहुत जरूरी है, यानी चीफ इलेक्शन कमिश्नर और चीफ जस्टिस मुतल्लिका हाई कोर्ट का आपस में मशावरत करने के बाद ही इलेक्शन ट्रिब्यूनल में जजों की तैनात की जाती है, एक तरफा फैसला नहीं होता। नहीं, लेकिन वीटो इलेक्शन कमीशन के पास तो नहीं जा सकता ना, उसकी वजह के इलेक्शन कमीशन ने खुद ही तो फॉर्म जारी किए और उन्हीं के खिलाफ फैसले होने हैं या उन्हीं को सुना जाना है, तो इलेक्शन कमीशन इसमें वीटो तो नहीं हो सकता ना कि वो उसके पास वीटो का इख्तियार है, वो जिसको चाहे लगा दे। ये तो एक अजीबोगरीब सूरत हाल है। मैं तो दुरुस्त आप सही फरमा रहे हैं, मैं तो अपना एक प्रैक्टिकल तजर्बा बता रहा हूँ। उसमें ये होता है कि जिस वक्त वो जजों के पैनल आता है उस पर इलेक्शन कमीशन की स्वाबदीदी इख्तियारात होते हैं कि वो पैनल को उसमें चेंज कर दें, कम कर दें, आगे पीछे कर दें या किसी को उसका नाम जो है नाम मंजूर ना करें। उसकी सबसे बड़ी मिसाल मैं आपको देता हूँ, मैं बड़ी मिसाल देता हूँ कि हमारे वक्त में 2008 में एक इलेक्शन ट्रिब्यूनल बना और जस्टिस करामत जाफर साहब जो थे सिंध हाई कोर्ट के जज, उनका आ गया इलेक्शन ट्रिब्यूनल में। तो उस वक्त के चीफ इलेक्शन कमीशन ने एतराज किया कि इस जनाब जस्टिस करामत जाफरी ने चूंकि नवाज शरीफ साहब को 70 साल की सजा सुनाई हुई है तो हम इनको इलेक्शन ट्रिब्यूनल में शामिल नहीं करेंगे। उन्होंने कहा ठीक है ना करें। ये तो हकीकत होती है ना। अब अगर किसी जस्टिस शाहिद करीम का नाम आ गया है तो चीफ इलेक्शन कमीशन ने कहा कि नहीं भी ये जो आप ऑलरेडी हमारी समाज सुन रहे हैं तो इनका इलेक्शन ट्रिब्यूनल हमारा जरूरी नहीं है, तो उन्होंने नाम ड्रॉप कर दिया। अब ये उन्होंने कहा कि नहीं यही इलेक्शन ट्रिब्यूनल में आएंगे, चीफ जस्टिस लाहौर हाई कोर्ट कहते हैं ये मेरी स्वाबदीदी इख्तियारात है, तो वो चीफ जस्टिस लाहौर हाई कोर्ट के स्वाबदीदी इख्तियारात नहीं है। कमर दिलशाद, आज भी हम फिर वही सूरत हाल ही देख रहे हैं। आज भी बहुत सारे जजेस पर एतराजात सामने आते हैं, शायद इसीलिए रिटायर्ड जजों के लिए अब ऑर्डिनेंस लाया गया कि रिटायर्ड जजों को शामिल कर लिया जाए और बगैर किसी मुशावरत के। नहीं, मैं बताता हूँ आपको इसमें नई बात क्या सी हो गई है। इसमें पहली बात 2013 में सेक्शन 140 के तहत 2013 में तमाम सेशन जज जो थे रिटायर्ड जज वो इलेक्शन ट्रिब्यूनल लगाए गए थे और बाद में कोई इलेक्शन कमीशन ने कहा कि उनकी कारकर्दगी दुरुस्त नहीं है तो उन्होंने हाई कोर्ट के सिटिंग जज होने चाहिए। तो बाद में वो तरमीम हो गई और वो हाई कोर्ट की ये बात सही था कि स्टैंडिंग जज जो होता है सिटिंग जज उसका फैसले में बड़ी जान होती है, और जो होते हैं ना रिटायर्ड जज वो तकरीबन उससे सही फैसला करने में भी कई साल लगा करते हैं, 4 महीने में फैसला नहीं कर सकते। इसलिए अब जो आप ऑर्डिनेंस जो आया है जैसे बता रहा है वो इलेक्शन कमीशन पाकिस्तान की तरफ से ऑर्डिनेंस नहीं आया,
ये हुकूमत पाकिस्तान की पार्लिमानी मजिस्ट्रेट ने आर्डर जारी करवाया है। इसीलिए तो सवालात उठ रहे हैं ना कमर दिलशाद साहब, इसीलिए तो सवालात उठ रहे हैं क्योंकि इस हुकूमत के मैंडेट पर पहले ही सवालात हैं। तो जब ऐसे में हुकूमत की तरफ से ऐसा कोई ऑर्डिनेंस आएगा तो सवालात तो उठेंगे कि शायद वो जो फॉर्म 47 वाला मामला है उसी को बरकरार रखने के लिए ये कोशिश की जा रही है। नहीं, ये बात नहीं है। अब 2013 में जब नवाज शरीफ साहब प्राइम मिनिस्टर थे उस वक्त इलेक्शन ट्रिब्यूनल सेशन जज थे रिटायर्ड, उसमें किसने इतराज नहीं किया। इसीलिए 2018 में उन्होंने हाई कोर्ट के जजों की अपॉइंटमेंट शुरू हो गई। तो ये तो कोई ऐसी बात नहीं है, सारा इलेक्शन कमीशन ने करना होता है। और ये जो रिटायर्ड जज हैं ये भी एक ऑनरेबल जज होते हैं, इनके फैसले में बड़ी जान होती है। तो लेकिन बहरहाल अब चूंकि ऑर्डर वो जान कभी पहले नजर नहीं आई ना, और आज जान निकालने की कोशिश की जा रही है, इस वजह से कुछ शकूक व शुबात बढ़ जाते। नहीं, शक व शुबा तो हमारा एक कल्चर बन गया ना। लेकिन मसला ये हो गया है कि अब माजी में देखें तो 2013 में भी तो रिटायर्ड जज थे, वो किसी ने इतराज नहीं किया। इमरान खान साहब भी बाकायदा तौर पर एतमाद किया कि ठीक है आपके रिटायर्ड जज हैं, फैसला आने दें, तो फैसला होगा। क्या आज कमर दिलशाद साहब 2013 वाले हालात हैं, आप समझते हैं? और क्या एतमाद की वो कैफियत है? जनाब हबीब अकरम साहब ने बड़ा काम किया है इसके ऊपर, बहुत काम। जो काम कर रहे हैं वो तो काम करते नहीं है, पता नहीं कहाँ चल पड़ते हैं वो। असल बात तो ये है कि इसके बारे में डिग आउट करें हबीब अकरम साहब। आप ये देखेंगे, पार्लिमानी मिनिस्टर से पूछें कि आपने इलेक्शन कमीशन पाकिस्तान से पूछे बगैर ही आर्डिनेंस जारी कर दिए, तो ये भी तो पूछे ना आप उनसे। इलेक्शन की मुझे पता ही नहीं है। उन्होंने कहा हमारे पास तो कॉपी नहीं आई अभी तक ऑर्डिनेंस की, हमारे पास तो कॉपी भी नहीं आई। उन्होंने डायरेक्ट बाला यानी जाने ना जाने गुल ही ना जाने बाग तो सारा जाने है। हबीब अकरम साहब जाए ना कल मिनिस्ट्री पार्लिमानी अफेयर में, उनसे कहेंगे जनाब इलेक्शन कमीशन ये कहता है हमारे पास, हमें इतला ही नहीं है कि आपने ऑर्डिनेंस जारी कैसे कर दिया। अच्छा, इलेक्शन कमीशन की मर्जी या उसकी मुशावरत के बगैर ही कर दिया? बगैर मुशावरत की। पहले भी जो हमारा जो इलेक्शन एक्ट बना है 2017 उसमें कब मुशावरत की थी उन्होंने, खुद ही बना दिया था ना 2017 के इलेक्शन एक्ट में। किसी जस्टिस सिद्धार्थ रजा तो देखते रह गए। एक और बड़ी अहम बात है, इसी तरह एक जस्टिस सिद्धार्थ रजा का भी एक नोट मैं पढ़ा है, देखा है, मुझे दिखाया था 2018 में। एक आया था, एक हाई कोर्ट की तरफ से जज का अपॉइंटमेंट, उन्होंने इनकार कर दिया था, मैं तो नहीं करता। तो वो इस लिहाज से ये तो सवाबदीदी इख्तियारात हैं चीफ इलेक्शन कमीशन के, इलेक्शन कमीशन के, और जो भी पैनल आता है उसमें वो बाकायदा छानबीन करते हैं, स्क्रूटनी करते हैं, इसके बाद इजाजत देते हैं। तो कमर दिलशाद साहब अब क्या होगा? एक तरफ आप कह रहे हैं कि इलेक्शन कमीशन से मुशावरत भी जरूरी है, दूसरी तरफ अब लाहौर हाई कोर्ट का भी फैसला आ गया है, फिर ये ऑर्डिनेंस भी आ चुका है। अब इस सारे सिचुएशन में ट्राइब्यूनल्स का कैसे तयन होगा कि उसमें कौन बैठेगा? नहीं, आप दुरुस्त फरमाइए, ट्रिब्यूनल बन चुके हैं। रावलपिंडी का एक आप देखें, आप रावलपिंडी का और प्रिंसिपल सीट लाहौर का, बहावलपुर का देखें, एक जज का नाम भेज दिया। तो चीफ इलेक्शन कमीशन ने कहा कि एक जज का नाम क्यों भेजा, 6 नाम भेजे हमें, आप 3 नाम भेजे, तब पैदल भेजें ताकि हम किसी एक आदमी के बारे में फैसला कर। आप एक जज का भेज रहे हैं। नहीं, या तो इतराज हो ना, पैनल पे गौर करने की जरूरत तो उस वक्त आएगी ना कि जब किसी एक पे मुतय्यन एतराज हो जाए। मिसाल के तौर पे अगर इलेक्शन कमीशन को एक नाम भेजा गया और इलेक्शन कमीशन खाम खा तो नहीं कह सकता ना कि इस पे 4 बंदे भेजें तब हम देखेंगे। असल तो देखने की बात है कि इलेक्शन कमीशन को उस मखसूस जज साहब पे कोई एतराज है या नहीं है। नहीं, दुरुस्त फरमा रहे हैं, आपका पॉइंट में वजन है आपके पॉइंट में। लेकिन इलेक्शन कमीशन पाकिस्तान जी ये कह रहा है कि जनाब आप एक जज ना भेजें, आप पैनल भेजें, उस पैनल के बाद हम फैसला करेंगे जिसको ड्राफ्ट किसको करना है या सबके तीनों सबका एक्सेप्ट कर लेना। लेकिन हम एक पैनल भेजें जो कि सेक्शन 140 में लिखा हुआ है कि पैनल, दूसरा आर्टिकल 225 में लिखा हुआ है कि इलेक्शन ट्रिब्यूनल के लिए इलेक्शन कमीशन के इख्तियारात है आर्टिकल 225 के तहत। तो जब आर्टिकल 225 कहता है ये इलेक्शन कमीशन के इख्तियारात है तो पैनल करके बैठ जाएं। ठीक है, बहुत बहुत शुक्रिया कमर मोहम्मद दिलशाद साहब हमारे साथ मौजूद थे। एक ब्रेक हम लेंगे नाज़रीन, ब्रेक के बाद वापस आएंगे। वेलकम बैक नाज़रीन। सुप्रीम कोर्ट ने तहरीक इंसाफ के बल्ले के निशान के अदालती फैसले पर तनकीद करने पर ब्रिटिश हाई कमिश्नर को जवाब दे दिया है। ब्रिटिश हाई कमिश्नर ने आसमा जहांगीर कॉन्फ्रेंस में जमहूरियत और खुले मुआशरे की बात की थी और उन्होंने इस फैसले पर तनकीद की थी। अब रजिस्ट्रार सुप्रीम कोर्ट ने चीफ जस्टिस के हुक्म पर उन्हें जवाब दे दिया है। हबीब साहब, चीफ जस्टिस के बिहाफ पर रजिस्ट्रार सुप्रीम कोर्ट ने जवाब भी दे दिया और अदालती फैसले का दिफा भी किया है। देखिए, ये जो जवाब नहीं दिया, मेरा ख्याल है कि जवाब दिया जा चुका है। अच्छा। मैं उसकी वजह यह है कि ये कॉन्फ्रेंस अप्रैल के आखिर में हुई थी
اور یہاں پہ جو خط کی تاریخ ہے وہ 3 مئی کی ہے، یعنی آج سے تقریباً کوئی 27-28 دن پہلے یہ جواب جو ہے وہ لکھا جا چکا تھا اور بھیجا جا منظر عام چکا پر آ جایا، منظر عام پر آ جایا ہے۔ میں اس خط کو پڑھنے کے بعد میرے ذہن میں ایک تو فوری طور پر یہ سوال اٹھا کہ کیا یہ خط وزارت خارجہ کی مشاورت اور مرضی کے بعد لکھا گیا ہے؟ کیونکہ پاکستان کے اندر بیرونی سفیروں سے رابطہ رکھنا یا کسی بھی سرکاری طور پر ریاستی سطح پر کوئی رابطہ رکھنا یہ تو وزارت خارجہ کا کام۔ اب اس میں نے دیکھا ہے کہ اس خط کے آخر میں ان لوگوں کا ذکر ہے جن کو یہ خط بھیجا گیا ہے۔ عام طور پر سرکاری خط و کتابت جو ہوتی ہے اس کے آخر میں بتایا جاتا ہے کہ یہ خط کس کس کو لکھا گیا ہے، کس کس کو بھیجا گیا ہے، اور یہاں پر صرف 2 نام ہیں۔ پہلا ہے لارڈ رابرٹ جان ریڈ کا اور پریزیڈنٹ آف دا سپریم کورٹ آف دا یونائٹڈ کنگڈم ہے، ٹھیک ہے، یعنی چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کے ہم منصب، اور وہاں پر ہیں بیرنس اب سوئی لسالہ کار، پتہ نہیں میں نے تلفظ درست ادا کیا ہے یا نہیں، وہ لیڈی چیف جسٹس آف انگلینڈ اینڈ ویلز۔ اب یہ دونوں جو ہیں ان دونوں کو آپ نے خط لکھا اور وزارت خارجہ اس میں شامل نہیں ہے، تو گمان غالب ہے کہ وزارت خارجہ کو یہ خط نہیں گیا ہوگا۔ اب مجھے سمجھ نہیں آ رہی کہ جو ہماری جو سفیر ہوتے ہیں وہ دراصل پولیٹیکل سروس کا حصہ ہوتے ہیں، ٹھیک ہے نا، اور اپنے ملک کی نمائندگی کرتے ہیں اور دوسرے ملکوں میں کبھی کبھار وہ تبصرے بھی کرتے ہیں جیسے کرتے ہیں جی۔ اس پہ چیف جسٹس صاحب کو جواب دینے کی ضرورت کیوں پیش آئی؟ یہ میں اس پہ تھوڑا سا میں اپنے آپ میں یہ بات سوچ کے تھوڑا پریشان ہو رہا ہوں کہ کہیں یہ خط کہیں پیچیدگی تو نہیں پیدا کرے گا کوئی۔ اچھا، آپ کو ایسا لگتا ہے؟ مجھے ایسا لگتا ہے کیونکہ یہ ہماری عدالت کی طرف سے خط ہے نا، سپریم کورٹ کی اعلیٰ ترین عدالت کی طرف سے۔ بھائی پوری دنیا میں عدالتوں کے فیصلے جب سپریم کورٹ کے ہوتے ہیں پوری دنیا میں، تو بھائی ان پہ ڈسکشن ہوتی ہے، یہاں نہیں ہوگی وہاں ہوگی۔ ہم کئی دفعہ امریکن فیصلے یہاں پہ ان پہ ڈسکشن کر رہے ہوتے ہیں، بہت سے فیصلے ہیں ہمارے جن کے اوپر دنیا میں ڈسکشن ہو رہی ہوتی ہے، ایک دوسرے کی سپریم کورٹ ایک دوسرے کے فیصلوں پر گفتگو کر رہی ہوتی ہے، ملک ایک دوسرے پر بات کر رہے ہوتے ہیں، ڈسکشن ہوتی ہے، تنقید بھی ہوتی ہے، ڈسکشن بھی ہوتی ہے اور تنقید بھی ہوتی ہے، اچھا دونوں ہوتے ہیں۔ اب بات یہ ہے کہ اس ایک سیاسی حوالے سے کی جانے والی تنقید کا جواب دینے کی چیف جسٹس کو کیوں ضرورت پیش آئی اور وزارت خارجہ اس میں شامل کیوں نہیں ہے؟ ٹھیک ہے نا، یہ ایک ریاستی ادارہ ہے نا، آزاد ہے عدلیہ، لیکن ریاست سے بڑی تو نہیں ہے نا، ریاست کا اہم ستون ہے۔ لیکن مجھے یہ سمجھ نہیں آ رہی کہ ہماری سپریم کورٹ کی طرف سے ایک سفیر کو خط لکھا جانا، پھر انہی کے عدالتی نظام کے 2 بڑے لوگوں کو، ان کے سربراہوں کو CC کیا جانا، اس کا کیا مطلب ہے؟ اور مجھے یہ بھی سمجھنا ہے کہ کیا ہماری عدالت نے ماضی میں اس طرح سفراء کو کبھی خط لکھے، یا ہماری عدالت کے کوئی بھی جج صاحب اس طرح سفیروں کو براہ راست اپنے پیڈ پہ خط لکھ سکتے ہیں؟ یہ ایسے سوالات میرے ذہن میں ابھرے ہیں، مجھے لگتا ہے کہ ان کے جواب ہم سب کو مل کے تلاش کرنے چاہیے۔ کوشش کریں گے حبیب صاحب کہ ہم اگلے پروگرام میں کسی قانون دان سے بات کریں اور ان سوالوں کا جواب جاننے کی کوشش کریں۔ میرے دل کے اندر جو خواہش ہے وہ پتہ کیا؟ وہ یہ ہے کہ اس خط سے ہمیں پتہ چلے کہ یہ خط جعلی۔ اچھا، آپ ویسے جو توقعات اور خواہشات کرتے ہیں وہ اکثر پوری نہیں ہوتی ہے۔ پروگرام کا وقت ختم ہوا ناظرین، آپ سے ملیں گے انشاءاللہ کل، اللہ نے کے بعد۔